शमशाद बेगम ने पेशावर रेडियो के जरिए 16 दिसंबर 1947 को अपनी आवाज लोगों को सुनाई थी। इसके बाद उन्हें फिल्मों में गाने का मौका मिला और उन्होंने जितने भी गानों को अपनी आवाज दी वो ऑडियंस को बेहद पसंद आई। वास्ता है मुसीबतों से हमें बचा ले। मेरी झोली से मेरी झोली को भरते हैं खुदा तक से मोहम्मद के। मेरी झोली को भरते हैं खुदा तक से मोहम्मद के। गुनाहगारों का भी कर दे भला सकते मोहम्मद के। मेरी झोली को भर दे। By 1937, a determined Shamshad Begum would make her debut on Peshawar Radio. And from then on, it would be her clear-throated voice that would carry her story across the country. आराम नहीं मिलता, रोते हैं तो हंसने का, रोते हैं तो हंसने का। पैगाम नहीं मिलता, पैगाम नहीं मिलता। शमशाद बेगम। सुरू की मलिका शमशाद बेगम का जन्म 14 अप्रैल को पंजाब के अमृतसर में हुआ। पहली बार बेगम की आवाज पाकिस्तान के पेशावर में रेडियो के जरिए लोगों तक पहुंची। संगीतकार नौशाद और ओपी नैयर ने उनकी आवाज। हेलो, हिंदुस्तान का तेरा तू? हेलो, मैं रंगून से बोल रहा हूँ। मैं अपनी बीवी रेणुका देवी से बात करना चाहता हूँ। हाँ हाँ, मेरे पिया गए रंगून, किया है वहाँ से टेलीफोन। तुम्हारी याद सताती है, तुम्हारी याद सताती है, जिया में आग लगाती है। मेरे पिया गए रंगून, किया है वहाँ से टेलीफोन। तुम्हारी याद सताती है, तुम्हारी याद सताती है, जिया में आग लगाती है। बनाए, अब मेरा नाम काफी मशहूर हो चुका था। 1937 में मैं ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली की आर्टिस्ट भी हो गई। उर्दू, हिंदी, पंजाबी, पश्तो और पर्शियन में
غزلیں، گیت، نعت، شبد وغیرہ گانے لگی، لیکن اتنا ضرور کہوں گی کہ سنگیت کی تعلیم ابھی تک میں نے باقاعدہ کسی سے نہیں لی تھی. 1949 میں لاہور اور پشاور ریڈیو اسٹیشن سے بھی میرے پروگرام ہونے لگے. لوگوں نے میرے گانے پسند کیے، میرا حوصلہ بڑھایا. انہی دنوں پنچولی جی نے اپنی پہلی فلم کہ شمشاد بیگم کافی مشہور گانے گائے تھے انہوں نے. جی ہاں، یہ اس دور کی بات ہے جب کہ ہندوستانی فلموں کا آغاز ہوا تھا، اور تب سریا بیگم اختر ایسی گائکائیں ہوا کرتی تھی. ان کے ساتھ ساتھ شمشاد بیگم بھی تھی. شمشاد بیگم یوں امرتسر میں پیدا ہوئی تھی، اس کے بعد پاکستان، اس سمے کے پاکستان جو کہلاتا تھا، وہاں چلی گئی تھی، اور پاکستان میں وہ پشاور ریڈیو پشاور سے بھی جڑی رہی تھی، اور اس کے بعد واپس ہندوستان آزادی کے بعد آئی تھی. اس سمے دل میں کیوں ہوں ٹوٹی او ٹوٹی، نینو میں کون آیا کون آیا. دل میں کیوں ہوں ٹوٹی او ٹوٹی، نینو میں کون آیا کون آیا. بیتے دن یاد کرو، بیتے دن یاد کرو، کس نے یہ گیت گایا، گیت گایا. کنتو شمشاد بیگم کے پتا میاں حسین کو ان کی بیٹی کا گانا گانا پسند نہیں آیا. چاچا عامر خان نے بہت سمجھانے پر وہ راضی ہوئے. 1937 میں پشاور آل انڈیا ریڈیو میں شمشاد بیگم نے گانا پیش کرنا شروع کیا، جس کی وجہ سے شمشاد بیگم کو لوگ زیادہ جاننے لگے، ان کے نام کو پرسدھی ملنے لگی. تمام ایسے گانے گائے ہیں شمشاد بیگم نے. اب ان کی مخملی آواز کا جادو ہر طرف دیکھا گیا، سبھی ان کے دیوانے تھے. 14 اپریل 1919 کو امرتسر میں ان کا جنم ہوا تھا، اور پشاور ریڈیو سے انہوں نے اپنے کریئر کی شروعات کی تھی، اور اس کے بعد 1944 میں انہوں نے ممبئی کا رخ کیا، اور اس کے بعد وہ ممبئی کی کسی کا
अफसाना किसी का, अफसाना मेरा बन गया अफसाना किसी का। अच्छा अच्छा, और उसके बाद फिर आप फिल्मों की तरफ जब आपका रुझान हुआ जी, तो आपने क्या पहल की उसके सिलसिले में? शायद मेरे ख्याल है कि उस वक्त कलकत्ते आप तशरीफ ले गए थे। जी हाँ, फिल्मों में तो बहुत देर के बाद में आया जी। 1939 में आप ख्याल कीजिए कि सबसे पहला प्रोग्राम मैंने ब्रॉडकास्ट किया था इंडिया रेडियो पे। उसके बाद फिर मैंने चेन प्रोग्राम्स कलकत्ता, दिल्ली, पेशावर और लाहौर से उस जमाने में किया। तो वहाँ से फिर 19 मुझे भाता नहीं, ये मुझे क्या हो गया कुछ समझ आता नहीं। या जब आए तेरी अपनी गुजरी जिंदगी, या कर लेता हूँ मैं आह भर लेता हूँ मैं, या जब आए तेरी।